9 मई वाक़यात पर जुडिशल कमीशन तश्कील देने की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 7 रुकनी आईनी बेंच 10 दिसंबर को समाअत करेगा। इसी पटिशन में बानी PTI ने सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल भी कलअदम करार देने की इस्तदा कर रखी है। आम इंतखाबात में धांधली के इल्ज़ामात की दरख्वास्त भी समाअत के लिए मुकर्रर। आईनी बेंच 11 दिसंबर को समाअत करेगा। आईनी बेंच 10 दिसंबर को बानी PTI के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी सुनेगा। सहाफ़ी अरशद शरीफ कत्ल अज खुद नोटिस केस की समाअत भी 9 दिसंबर को होगी। सिविल नाफरमानी के लिए 14 दिसंबर की तारीख दी गई। 14 दिसंबर से पहले ही फैज़ हमीद पर फर्द जुर्म आयद होने वाली है। फैज़ हमीद का कोर्ट मार्शल और सज़ा भी होगी। फैज़ हमीद जैसे ताकतवर का एहतसाब होगा तो बानी समेत सबका होगा। सेनेटर फैसल वावडा कहते हैं, बिलावल और मौलाना से मुलाकातों में बानी की ज़िंदगी को ख़तरात पर बात हुई। मदारिस बिल पर एतराज़, मौलाना फजलुर रहमान सख्त नाराज़। वज़ीर आज़म का टेलीफोन भी मौलाना को ठंडा न कर सका। कहते हैं, वज़ीर आज़म ने कहा बातचीत करके आपसे मामला ठीक करना चाहते हैं, मैं एक टेलीफोन पर कैसे अपने मौक़िफ़ में लचक दिखाऊं। JUI रहनुमा कामरान मुर्तज़ा कहते हैं, मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल रोकने का मकसद मैं समझता हूँ कि डू मोर का मुतालबा होगा। मुमकिन है गलत सोच रहा हूँ, मगर सूरत हाल 1-2 दिन में वाज़ेह हो जाएगी। छब्बीसवीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तों पर फुल कोर्ट समाअत की राय से इख्तिलाफ। जुडिशल कमीशन इजलास में चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने जस्टिस मंसूर अली शाह को जवाब दे दिया। ज़राए के मुताबिक चीफ जस्टिस ने कहा, जुडिशल कमीशन को हक नहीं कि तरमीम को ज़ेर बहस लाए। आईनी मुकदमात की समाअत मुकर्रर करने का इख्तियार आईनी बेंच कमेटी के पास है। दहशतगर्दी के खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। हुकूमत और अफवाज पाकिस्तान दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरज़्म है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मैरीटाइम सिक्योरिटी वर्कशॉप से खिताब। कहा, KPT चेयरमैन ने पैसे कमाने के लिए तामीराती मंसूबे का बताया। मैंने कहा, आपका काम बंदरगाह की तरक्की होना चाहिए, तामीरात नहीं। बानी PTI को किसी पर एतमाद नहीं। अलीमा खान की अडियाला जेल के बाहर गुफ्तगू। कहा, बानी PTI ने मुतालिबात तस्लीम न होने पर सिविल नाफरमानी के आगाज का इशारा दिया है। 2 मुतालिबात रखे हैं। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जजों की सरबराही में JIT बनाई जाए, जो 9 मई और 26 नवंबर की तहकीकात करें। दूसरा मुतालिबा है 9 मई और 26 नवंबर को गिरफ्तार किए गए तमाम अफराद रिहा किए जाएं। मैं भागने वाली नहीं, सबने अकेला छोड़ दिया था। D चौक पर 12:30 बजे तक अकेली गाड़ी में मौजूद थी। बाकी गाड़ियां बाद में आईं। वहां मौजूद लोग गवाह हैं। सबको कहा था मुझे अकेला नहीं छोड़ना, फिर भी छोड़ दिया। बानी PTI की अहलिया बुशरा बीबी की 4 सद्दा में कारकुनों से गुफ्तगू। कहा, D चौक जबरदस्ती खाली कराया जा रहा था, मैं वहां से नहीं हटी थी क्योंकि बानी ने हटने का नहीं कहा था। बानी PTI के लिए निकलने वालों को कभी अकेला नहीं छोड़ सकती। बुशरा बीबी ने जाम बहक कारकुन के वरसा को 1 करोड़ रुपए का चेक दिया। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में बुशरा बीबी आज भी पेश ना हुई। नाकाबिल जमानत वारंट बरकरार। बानी PTI को अदालत में पेश किया गया। अली अमीन गंडापुर ने कहा था, बानी को लिए बगैर नहीं जाऊंगा। बुशरा बीबी को बानी बनाकर ले गए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की गुफ्तगू। कहा, बुशरा बीबी कहती हैं उन्हें अकेला छोड़ दिया, भागना उनका काम नहीं, भाग तो आप गईं। बुशरा बीबी असल वजीर आला हैं, वही हुकूमत चला रही हैं। मेरे गांव के बंदे को परेशान किया हुआ है, मुख्तलिफ बयान दे रहा है। कभी कहता है असलहा बारूद खरीद रहा हूँ। मेरे पड़ोसी हैं, आवाज़ें आती हैं। वजीर आला अपने सूबे में आग बुझाने के बजाय इस्लामाबाद में जाकर आग लगा रहे हैं। PTI को बोलें आए जन्नत में चलें तो बोलेंगे हमें दोज़ख में जाना है। कुछ लोग ख़वातीन को तरक्की करते देखना नहीं चाहते। वही लोग मुल्क को इंतहा पसंदी की तरफ धकेलना चाहते हैं। बिलावल भुट्टो का लियारी में पिंक फुटबॉल टूर्नामेंट की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, अगर ख़वातीन मुल्क का वज़ीर आज़म बनना चाहें तो 1 नहीं 2 बार बन सकती हैं।
ثابت کریں گے سندھ کی خواتین نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا میں کردار ادا کریں گی۔ بہت سے شعبوں میں بہتری کی گنجائش ہے۔ صدر آصف علی زرداری نے شہر اور علاقے کے لیے کام کیا۔ بلاول بھٹو گراؤنڈ میں بچوں اور بچیوں میں گھل مل گئے۔ بچوں نے چیئرمین پی پی کے ساتھ سیلفیاں بنوائیں۔ اے ٹی سی راولپنڈی نے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب راجہ بشارت کو رہا کر دیا۔ عدالت کا پشاور ہائی کورٹ سے ضمانت کے باوجود گرفتاری پر برہمی کا اظہار۔ عدالت نے پی ٹی آئی کے 5 رہنماؤں کی گرفتاری غیر قانونی قرار دے دی۔ 5 پولیس افسران کو توہین عدالت کا نوٹس۔ جیل حدود سے کسی ملزم کو گرفتار نہ کرنے کے احکامات جاری۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا ضمانت کے باوجود ہمیں غیر قانونی حراست میں رکھا گیا۔ شہباز شریف، مریم نواز، محسن نقوی اور آئی جی پنجاب کے خلاف مقدمہ کراؤں گا۔ راجہ بشارت کا کہنا تھا پولیس کو بتاتے رہے ہم ضمانت پر ہیں لیکن ہماری ایک نہیں سنی گئی۔ غیر قانونی اقدام پر عدالت نے پولیس کو نوٹس کیا ہے۔ خانپور میں گنے کے کم ریٹ ملنے پر کسانوں نے شوگر مل کا گھیراؤ کر لیا۔ حمزہ شوگر ملز کے اندر سے احتجاجی کسانوں پر پتھراؤ کیا گیا۔ حالات کشیدہ ہونے پر پولیس پہنچ گئی۔ کسانوں نے سڑک بلاک کر دی۔ کہا 400 روپے ریٹ طے ہوا مگر شوگر مل 350 روپے فی من سے زیادہ دینے پر تیار نہیں۔ کرم میں قبائل کے درمیان فائر بندی کے بعد پختون جرگہ متحرک۔ 125 قبائلی عمائدین پر مشتمل پختون جرگہ سدا شہر پہنچ گیا۔ جرگہ ممبران کا کہنا ہے مکمل فائر بندی اور راستوں کو کھولنے کے لیے پرامید ہیں۔ پارا چنار میں توری قبیلے سے امن و امان پر بات چیت ہوگی۔ صلاح مشورے کے بعد اتوار کو جرگے کا دوسرا سیشن ہوگا۔ کراچی میں شادی ہال میں تقریب پر ود ہولڈنگ ٹیکس نافذ کر دیا۔ شادی ہال کی بکنگ پر 10% ود ہولڈنگ ٹیکس ادا کرنا ہوگا۔ ایف بی آر حکام اور شادی ہالز ایسوسی ایشن وفد میں معاملات طے پا گئے۔ صدر شادی ہال ایسوسی ایشن رانا رئیس کا کہنا ہے شادی ہال کرائے کے علاوہ 10% ود ہولڈنگ ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ ود ہولڈنگ ٹیکس رقم کا شادی ہال مالکان سے تعلق نہیں۔ ملک بھر میں سردی کے ڈیرے، بالائی علاقوں اور بلوچستان میں موسم شدید سرد۔ اسکردو میں پارا -9 تک جا پہنچا۔ استور، گلگت، گوپس، کالام -5، ہنزا میں -4 تک گر گیا۔ کلات -3، چترال اور دیر -2 اور کوئٹہ میں -1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اسلام آباد میں 4، لاہور 9 اور کراچی میں صبح سویرے درجہ حرارت 16 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ عالمی اردو کانفرنس جشن کراچی 2024 کا دوسرا روز وائی ایم سی گراؤنڈ میں عالمی مشاعرے کا پنڈال سج گیا۔ شاعروں نے کراچی والوں کا خوب لہو گرمایا۔ اردو کانفرنس میں پاکستانی میڈیا کے بارے میں سیشن میں سینئر صحافیوں کا اظہار خیال۔ فنکاروں کے ساتھ خصوصی سیشنز میں ہوں کراچی، ہمایوں سعید اور عاصم اظہر کی دلچسپ گفتگو۔ وسیم بادامی اور ماہرہ خان کے سیشن میں شائقین کی بھرپور دلچسپی۔ پختون ثقافت و ادب اور سرائیکی ثقافت و ادب کے سیشنز کا انعقاد۔ اور ماہرہ خان کے گھر کا ڈرائیور چوری میں ملوث نکلا۔ اداکارہ نے عالمی اردو کانفرنس میں گھر میں ہونے والی چوری کا حال سنایا۔ میں ہوں کراچی سیشن میں گفتگو کرتے ہوئے ماہرہ نے بتایا عبایا پہن کر کراچی کے مختلف مقامات پر گئی ہوں۔ بچپن میں زینب مارکیٹ جانا پسند تھا۔